अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा और तालिबात। आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है हातिम की सखावत। ये सबक जो है ये एक फारसी की किताब कसे चहर दरवेश उसका तर्जमा कि अमीर अमन ने किया है उर्दू में और उसका नाम बागो बहार रखा है। ये दास्तान है। दास्तान उर्दू अदब की सबसे कदीम सनफ है। दास्तान का जिक्र करते ही हमारे सामने माजी की तस्वीर आती है। दास्तान का असल मकसद जो है वो तफरी, यानी जब पुराने ज़माने में लोगों के पास तफरी के वसाइल नहीं हैं, जिनको हम अंग्रेजी में एंटरटेनमेंट के वसाइल कहते हैं या एंटरटेनमेंट के ज़राया कहते हैं। आज के ज़माने में हमारे पास टेलीविज़न, मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट, बहुत सारे ज़राए हैं, लेकिन उस ज़माने में लोगों के पास ये सब नहीं था। उस ज़माने में बादशाह भी अपने महलों में दास्तान को मुलाजिम रखते थे, मुशायरे करवाते थे, रक़स करवाते थे, अपने लिए तफरी का सामान उसी तरह से मुहैया करते थे। और आम लोग जो थे वो एक जगह जमा होकर एक बंदा उनके दरमियान बैठकर उनको बहुत सारे किस्से सुनाता था। तो इसी से दास्तान की शुरुआत हुई और जो मुसन्निफ थे उन्होंने दास्तानें लिखी है। और यह जो दास्तान है हातिम की सखावत, ये किस्से चहर दरवेश से माखूज है, जिसका तर्जमा मीर अमन ने, जो मैंने पहले भी आपको कहा, मीर अमन ने किया है उर्दू में। मीर अमन इग्लो ओरिएंटल कॉलेज में मुतरजम की हैसियत से तैनात हुए थे। मुतरजम यानी वो फारसी का तर्जमा उर्दू में करते थे, और जो वहाँ आए थे नववारिद अंग्रेज, उनको वो उर्दू पढ़ाते थे। उनको जो अंग्रेजी वो जानते थे, उनको उर्दू लैंग्वेज के बारे में मालूम नहीं था, तो उनको उसका तर्जमा पढ़ाते थे। तो वहाँ इग्लो ओरिएंटल कॉलेज का प्रिंसिपल गिलक्रिस्ट था। गिलक्रिस्ट ने उसको फरमाइश की कि जो ये किस्सा चहर दरवेश है उसका उर्दू तर्जमा करे, और उसका नाम फिर मीर अमन ने बागो बहार रखा, और उसी से ये माखूज है हातिम की सखावत। इसमें कुछ अल्फाज के मतलब भी मैंने यहाँ पे लिखे हैं। क्रुक, यहाँ पे एक लफ्ज आता है इसमें। क्रुक का मतलब है जब्त करना, किसी की प्रॉपर्टी या जमीन जायदाद को अपने कब्जे में कर लेना। खुदा तरस का मतलब है रहम दिल, दुख दंदे, दुख दर्द। जिस्तजू का मतलब है तलाश, और पोशीदा छुपा हुआ। हातिम के वक्त में एक बहुत जालिम बादशाह था, नौफल उसका नाम था, अरब का रहने वाला, अरब में। उसको हातिम के साथ फजूल में ही किसी वजह से, कोई वजह ही नहीं थी, उसको यही वजह थी कि हातिम लोगों की खिदमत करता था, लोगों की मदद किया करता था। उस वजह से शायद उसको ये बर्दाश्त नहीं हुआ कि ये लोगों में मकबूल क्यों है, तो उसने हातिम को संदेशा भेजा, उसको कहा कि मेरे साथ आप जंग करो। और बहुत सारा लश्कर जमा करके उसने हातिम के पास की तरफ पेशरफ्त की और जंग की तैयारी करने के लिए कहा। हातिम ने सोचा कि अगर मैं जंग करूंगा, लड़ाई करूंगा इसके साथ, तो ये बात यहाँ पे बहुत सारे बेगुनाह लोग मारे जाएंगे और उसका गुनाह मेरे सर चढ़ जाएगा। हातिम को जब कोई तरकीब न सूझी तो वो एक जंगल में जाकर छुप गया, एक गार में। तो इसकी खबर जब बादशाह नौफल तक पहुंची तो उसने एक मनादी करवाई, ऐलान करवा दिया कि जो कोई हातिम को मेरे सामने पकड़ कर लाएगा उसको मैं 500 अशरफिया इनाम, 500 रुपया इनाम में दे दूंगा। तो बहुत सारे लोग लालच में आ गए और हातिम की तलाश में निकले। इसी असना में इसने नौफल ने क्या किया, इसने हातिम की सल्तनत, सब जायदाद, माल असबाब को अपने कब्जे में, जो लिखा है किताब में, क्रुक किया, यानी उसको अपने कब्जे में किया, उसको जब्त कर लिया। तो लोग जब हातिम की तलाश में निकले थे, इन्हीं दिनों में एक बूढ़ा था, उसके 2-3 बच्चे थे और उसकी बीवी वो भी बूढ़ी थी। उनका काम था वो जंगल में जाकर लकड़ियां काटते थे और उन्हीं को बाजार में बेचकर अपना गुजारा करते थे। इस दिन भी ये यही काम करने के लिए जंगल में गए थे और लकड़ियां काट रहे थे। तो इस बूढ़े की बीवी ने कहा कि काश अगर हमें हातिम मिल जाता तो हमारे दिन बदलते, हमें वो 500 रुपया इनाम में मिलते तो हम इस मुश्किलात की जिंदगी से आजाद हो जाते।
یہ باتیں حاتم سن رہا تھا. وہ اسی جگہ پہ چھپا ہوا تھا ایک غار میں. تو حاتم نے کے کانوں تک جب یہ آواز پہنچی تو اس کو بہت دکھ ہوا. لیکن یہ بوڑھا جو تھا اس نے اپنی بیوی کو سمجھایا اور کہا اب بکواس کیوں کرتی ہو، ہماری حاتم کو کیا پڑی ہے کہ وہ ہمیں مل جائے، ہماری قسمت میں یہی لکھا ہے. یہاں پہ کتاب میں لکھا ہے تالیہ. تالیہ کا مطلب ہے قسمت، یعنی ہمارے قسمت میں یہی لکھا ہے، یہی کام ہمیں زندگی بھر کرنا ہے اور یہی کام کرتے کرتے جینا بھی ہے اور مرنا، اسی سے ہمارا گزارا ہوگا. آپ کیوں فضول کی باتیں کرتی ہو. تو حاتم نے ان کا یہ دکھ سنا، ان کی باتیں سنی اور اس سے رہا نہیں گیا. وہ اپنے آپ سے سوچنے لگا کہ دنیا میں ہم کس لیے آتے ہیں، ہم لوگوں کا دکھ درد دور کرنے کے لیے آتے ہیں. اگر ہم سے ان کا دکھ دور نہیں ہو سکا تو ہماری زندگی کس کام کی. اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے کتاب میں، یہ دونوں کی باتیں حاتم نے سنے. مروی اور مرود سے بعید ہو جانا کہ اپنے تئیں چھپائے اور جان کو بچائے اور ان دونوں بیچاروں کو مطلب تک نہ پہنچائے. سچ ہے اگر آدمی میں رحم نہیں تو وہ انسان نہیں، اور جس کے جی میں درد نہیں وہ کسائی ہے. یہاں پہ ایک شعر بھی لکھا ہے، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں. یعنی اگر انسان کے دل میں درد نہیں ہے، ہمدردی نہیں ہے، کسی کے دکھ کو سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے، وہ کتنی نمازیں پڑھے، اچھے کام کریں، روزے رکھیں، کچھ بھی کرے، نیکیاں کرے، وہ انسان نہیں جس کے دل میں دوسروں کے لیے ہمدردی ہی نہیں، جو دوسروں کا دکھ نہیں سمجھتا، وہ کہاں انسان ہے. کیونکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اسی لیے لایا تھا کہ وہ دوسروں کے کام آ سکے، دوسروں کا دکھ درد سمجھ سکے. لیکن اگر اس کے دل میں دوسروں کی ہمدردی نہیں ہے، وہ دل ہی نہیں ہے، وہ دل کہاں، وہ پتھر دل ہے، وہ انسان نہیں ہے، جس میں انسانیت نہیں ہے، جس میں دکھ درد سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے، جو دوسروں کے کام نہیں آئے. یہی شعر کا مطلب ہے. اور یہی حاتم کے دل میں آیا کہ اگر میری زندگی ان کے کام نہ آ سکی، ان کا دکھ دور نہ کر سکی، تو یہ زندگی میری کس کام کی ہے. مجھے تو اسی لیے دنیا میں آنا تھا تاکہ میری وجہ سے کسی کا دکھ دور ہو جائے، کسی کو میں کام آ سکوں. لیکن اگر ان کا دکھ میں نے دور نہیں کیا تو یہ میری زندگی بیکار ہے، کسی کام کی نہیں ہے. تو یہ سننے کے بعد حاتم غار سے باہر آیا اور ان سے کہنے لگا کہ آپ مجھے پکڑ کر نوفل کے پاس لے جاؤ، وہ آپ کو 500 روپیہ انعام میں دے دے گا. لیکن بوڑھے نے حاتم کو لینے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں یہ کام ہرگز نہیں کر سکوں گا، کیونکہ میری زندگی کتنی ہے، کتنے دن میں جیوں گا، اور یہ بوجھ میں اپنے سر نہیں لے سکتا، یہ گناہ میں نہیں کر سکتا. کیونکہ یہ معلوم نہیں کہ نوفل تمہارے ساتھ کیا سلوک کرے گا، وہ آپ کو زندہ چھوڑے گا یا مار ڈالے گا. کیونکہ جب میں مروں گا تو میں اللہ کے سامنے کیسے جاؤں گا، یہ گناہ میرے سر نہیں ہوگا، میں ایسا کام نہیں کر سکوں گا. اور حاتم نے اس کو بہت سمجھایا لیکن بوڑھا نہیں مان رہا تھا. تو حاتم نے اس سے کہا کہ اگر آپ مجھے خود نہیں لے جاؤ گے تو میں خود بادشاہ کے پاس چلا جاؤں گا اور کہوں گا کہ اس بوڑھے نے مجھے چھپا کے رکھا تھا. لیکن بوڑھے نے اس سے کہا کہ نیکی کا یہ بدلہ کیوں مجھے دے رہے ہو. حاتم اسی طرح سے اس کے ساتھ بحث کر رہا تھا تو اس کے ارد گرد اور لوگ جمع ہو گئے اور انہوں نے حاتم کو پکڑ لیا. آج ہم یہاں تک ہی پڑھیں گے، آگے کل انشاءاللہ میں اس کے آگے آپ کو بتاؤں گی کہ آگے کیا ہوتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی، باقی وسلام.